नेकी को वसीला बना कर भी अल्लाह की बारगाह में दुआ मांग सकते हो। और ऐसे कई वाक़ियात है जो नेकी को वसीला बनाया गया। क्या आपको नहीं मालूम, 3 आदमी सफ़र कर रहे थे, दौरान सफ़र चलते चलाते, वो ज़माने का सफ़र बड़ा कठिन होता था, गाड़ियाँ नहीं थे, प्लेना नहीं, ट्रेन नहीं थे, कुछ नहीं था, वो ज़माने का पैदल जाते थे। चलते चलाते निकले तो अचानक जंगल में पहुँचने के बाद आसमानों में अबर छा गया, अंधेरा हो गया, यानी दिन में अंधेरा हुआ, गरजने लगे, बारिश शुरू हो गई। अब वो जंगल का मामला, पहले ज़माने में छतरियाँ भी नहीं थे, तो अब क्या करना, तो एक गार में गए तीनों मिलकर। बारिश ज़ोरों से चल रही थी, अचानक बिजली की गरजदार आवाज़ से पहाड़ की बुलंदी से एक चट्टान निकल कर लुढ़कता हुआ आया, और जिस गार में ये 3 गए थे वो गार पर आकर वो गुंड महफूज ठहर गया। अब इन्हों अंदर है, प्याक हो गया, बड़ा गुंड, 3 अंदर है, जंगल है। अब तीनों ने सोचा इतना बड़ा गुंड आ गया, अब क्या करना। अब हमें वो ज़माना तो फ़ोन का भी नहीं, चल भाई फ़ोन कर बुला लेंगे, मैं अंदर हट के बोल लें, क्या करना। तीनों बोले अब यहाँ हम फंसे सो सिर्फ अल्लाह जानता है, उसके सिवा कोई नहीं है, उसके सिवा कोई नहीं है। अब हम 3 अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई अच्छा काम करे होंगे जो अल्लाह के नज़दीक अच्छा है, तो उसी अच्छाई और उसी नेकी को वसीला बनाकर दुआ कर लेंगे। ठीक है, तू पहले दुआ कर, मैं आमीन बोलूँगा। एक शख्स हाथ उठाता है, कहता है मेरे मौला, तू जानता है कि मेरी माँ और मेरा बाप दोनों हैं, मगर मौला मैं जब अपने काम और काज से फारिग होकर घर आता तो सबसे पहले मैं छेलियों के थन से दूध निकालकर पहले दूध मेरी माँ को पिलाता, बाद में मेरे बच्चों को पिलाता हूँ, और ख़ुद मेरी बीवी पीती और मैं पीता हूँ। एक दिन मैं आने में देर हो गई, मेरी माँ की आँख लग गई, तो मैंने सोचा अगर उठाऊँ तो नींद में खलल आएगा, और बुढ़ापे में नींद बड़ी मुश्किल से आती है, अगर फिर डिस्टर्ब करूँ तो नींद गई तो आती नहीं। चलो, जो माँ मेरे लिए रातों की कुर्बानी दे दी, मेरी माँ जब रात में मैं सोता नहीं था तो मेरे लिए अपनी नींद को उड़ाती थी, क्या आज मैं अपनी माँ के लिए सारी रात नहीं खड़ा रहूँगा। गिलास लेकर आए अल्लाह मैं खड़ा रहा, मेरे बच्चे तड़पते रहे, अब्बा हमें दूध पिलाओ। मैंने कहा जब तक मेरी माँ नहीं पिएगी, ना आज तुम दूध पी सकते, ना मैं, ना मेरी बीवी। ये मैंने सारी रात खड़ा रहा, मेरी माँ की जब आँख खुली तो मैंने उसे दूध पिलाया। ऐ अल्लाह, मेरी माँ ने मुझसे कहा बेटे तू सोया नहीं, कैसे सो जाता माँ, अगर तू उठकर दूध तलब करती और मैं गफलत में सो जाता तो माँ की नाफरमानी होती, तो माँ की नाफरमानी का अंजाम तो बड़ा दर्दनाक है, तो इसलिए मैंने सारी रात खड़ा रहा। माँ ने अपने बेटे के लिए दिल से दुआएं दी। ऐ अल्लाह, तेरे नज़दीक अगर मेरा ये अमल, ये नेकी अगर पसंद है, महबूब है, हम गार में फंस गए हैं, यहाँ से जाने का रास्ता बना दे। अल्लाह अकबर। जैसे इसने दुआ की, दोनों आमीन बोले, गुंड सरका, अंदर एक रोशनी किरण आ गई। जैसे गुंड सरकते ही किरण अंदर आ गई सूरज की, समझ गए एक की दुआ से तो हट गया, अभी 2 बच्चे हैं। दूसरा हाथ उठाया, कहने लगा मेरे मौला, मेरे पास तूने बहुत कुछ नवाजा दौलत से। मेरी चाचा की बेटी थी, बड़ी खूबसूरत थी, एक दिन उसके यहाँ गरीबी आ गई, परेशानी आ गई, तो वो मेरे पास अपनी गुर्बत को लेकर आई, शिकायत करने लगी। तो मैंने कहा तू मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, मैं तेरी ख्वाहिश पूरी कर दूँ। जब वो रज़ामंद नहीं हुई, चले गई। फिर उसके बाद में आई मजबूर होकर, तो हम दोनों जब तखलिया में पहुँचे, तन्हाई में, तो मैं उसके करीब अभी गया नहीं था, मगर वो काँप रही थी। मैंने पूछा तू क्यों काँप रही है, किस लिए काँप रही है। कहा कि ये काम तो बहुत बड़ा गुनाह है, कोई नहीं देख रहा मगर इस वक्त अल्लाह देख रहा है। मैं इस खौफ से काँप रही हूँ कि कहीं मैदान महशर में पकड़ी ना जाऊँ, और अल्लाह को मैं क्या मुँह दिखाऊँ, इस खौफ से डर रही हूँ। इतना कहते ही मैंने सोचा तू गरीबी में इतना अल्लाह से डर रही, तो मैं मालदार होने के बाद कितना डरना चाहिए। अगर ये बात है तो मैं तुझे हाथ नहीं लगाता, ना गुनाह करता। जा, आज से तू मेरी बहन है, मैं तुझे माफ़ कर दिया। माल दिया, ज़रूरती अशिया दिए,
سب دے کر میں اسے لوٹا دیا۔ میرے مولا اگر تیرے نزدیک میرا یہ عمل، یہ نیکی اگر پسند ہے تو اس غار میں ہم پھنس گئے، مولا یہاں سے جانے کا راستہ بنا دے۔ اتنا کہنا تھا، دونوں نے آمین کہا تو گنڈ تھوڑا سرکا، اب یہ قدمی پاس نہیں ہو سکتا، گنڈ ہٹ گیا۔ اب تیسرے نے دعا کی، اے میرے پروردگار، میرے پاس ایک شخص غلام تھا، اس نے کام کیا، محنت کی، مزدوری کی، اس کے بعد وہ مزدوری لے کر نہیں گیا بلکہ وہ مزدوری میرے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ چھوڑ کر جانے کے بعد میں نے اس کے پیسے کو بزنس میں لگایا۔ توجہ چاہو، بزنس میں لگانے کے بعد ایک مرغی خریدا، اس کے بعد کئی مرغیاں ہو گئے، ایک بکرا خریدا، کئی بکرے ہو گئے، میں نے ایک اونٹ خریدے، کئی اونٹ ہو گئے، اتنے اونٹ، اتنے بکرے، اتنے مرغیاں ہو گئے۔ کئی سال کے بعد وہ شخص آ کر بولا، صاحب میں آپ کے پاس ایک دن محنت کر کے مزدوری چھوڑ کو گیا تھا، وہ میری مزدوری دو صاحب۔ تو میں اس کو، اچھا آپ ہی ہے نا، بہت دنوں کے بعد آئے، بلا لے جا کر مولا وہ جتنے بکرے تھے، مرغیاں تھے، جانور تھے، گائے بیل تھے، کہا یہ سب تیری مزدوری ہے، دیکھ لے جاؤ۔ اس نے کہا، صاحب میرے غریب کا مذاق کئی اڑا رہے، صاحب میرے کئی کو ہوتے یہ نہیں بھائی، تیرے پیسوں سے ہی میں یہ بزنس میں لگا، اتنا جو نفع دیکھ رہا نا، یہ تیرے ہی پیسوں کی برکت ہے، یہ سب تیرا ہے۔ اب اس نے کچھ نہیں کیا، شکریہ ادا کیا، سارے بکرے سب کچھ لے کر گیا، ایک چیز بھی میں نے اس سے نہیں مانگی، مولا تیری رضا کے لیے اس کی جو امانت میں نے بزنس میں لگایا، اس سے بڑھنے کے بعد اس میں سے آدھا تک نہیں مانگا اور وہ لے کر چلا گیا، تیری رضا کے لیے میں نے یہ امانت اس کی لوٹا دی۔ میرے پروردگار اگر یہ نیکی عمل تیرے نزدیک پسند ہے تو رستہ بنا، پورا گنڈ ہٹ گیا، تینوں باہر آ گئے۔ کیا بات سمجھ میں آ گئی؟ نیکی اگر ہم کر رہے ہیں، سبحان اللہ بول رہے نا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے سبحان اللہ بولے تو بعد میں دعا کر سکتے، مولا میں اتنے بار سبحان اللہ بولا، ایک بار کا بھی سبحان اللہ تیرے کو پسند ہے تو اس کے صدقے میں میرے سر سے قرضہ اتار، یہ دعا کر سکتے۔ میرا کام نہیں ہو رہا، یہ کام کر، پتہ یہ چلا نیکی کو وسیلہ بنا سکتے ہیں اور وسیلہ بنا کر اللہ کی بارگاہ سے دعا مانگ سکتے ہیں۔ خدا را مسلمانوں، مولا حسین نے دنیا والوں کو یہی تو پیغام دیا، گناہوں سے نفرت کرو، نیکیوں سے محبت کرو۔ مولا حسین کی شہادت کے بعد کئی ایک واقعات ہمیں ملتے ہیں جس سے مولا حسین نے بعد اس دنیا کے جانے کے بعد بھی اسلام کے پرچم کو بلند کر دیا، کلمہ توحید